मौलवियों को भटक होने हैं। तहरीकों में अहम किरदार अदा किया मजहबी जज्बे का रिलीजन ने लोगों को एक को किया था, लेकिन उसने फिरका वाराना तनाव को भी हवा दी। सिपाहियों ने नारे लगाए और मंदिरों से मसाजिद से आज़ानें गूंजी और गुरुद्वारों से अरदास। सबका एक ही मकसद था, अंग्रेजों की गुलामी से निजात चाहिए। अंग्रेजों के तख्त को हिलाने लगी। जब सूरज बड़े सगीर के आसमान पर चमकता था तो उसकी किरणों में बस रोशनी न थी, बल्कि एक ऐसी आग भी छुपी थी जो दिलों को हिला देती थी। ये रिलीजन की आग थी, एक ऐसी ताकत जो ब्रिटिश इंडिया के हर गली कूचों में फैलकर लोगों के रूहों को जगाती थी। ये सिर्फ अकीदे की कहानी नहीं थी, बल्कि एक ऐसी कुव्वत जो सियासत के रंगों को गहरा करती थी, सरहदें बदलती थी और लाखों दिनों को एक ख्वाब के लिए जोड़ती थी। ब्रिटिश इंडिया में रिलीजन ने सियासत को इस तरह से शेप दिया है जैसे कोई माहिर शायर अपने अल्फाज से कोई बेहतरीन गजल लिखता है। लेकिन इस ताकत का एक तारीख पहलू भी था, एक ऐसी आग जो इत्तेहाद के साथ साथ तकसीम और तशद्दुद को भी भड़का सकती थी। ये कहानी बस माजी की नहीं है, ये एक ऐसी आवाज है जो आज भी गूंजती है और मुस्तकबिल के इम्कानात को रोशन भी करती है, लेकिन इसके खतरात को भी उजागर करती है। आए इस जज्बाती सफर पर चले जहां हर लम्हा एक नई कहानी सुनाता है, जहां रिलीजन और सियासत एक दूसरे से लपेट कर बरसगीर की तकदीर बदलते हैं, और जहां हम 19वीं, 20वीं और 21वीं सदी के बड़े मसाइल की तनाज़ुर में इस ताकत के अच्छे और बुरे पहलुओं को समझेंगे। मेरा नाम है सत्तार किंगरानी। चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, 1857 का वो सूरज जो दिल्ली के मीनारों पर चमक रहा था, एक नई सुबह का पैगाम्बर बन गया। हिंदू सिपाही अपने मंदिरों से उठे, मुसलमान अपनी मसाजिद से निकले और सिख अपने गुरुद्वारों से बाहर आए। उनके हाथों में तलवारें थी, लेकिन दिलों में बस एक ही जज्बा था, आजादी। ये जंगे आजादी थी, या यूं कहूं कि एक जज्बाती समंदर जिसके लहरें अंग्रेजों के तख्त को हिलाने लगी थी। विलियम डेलिम्पटन अपने किताब द लास्ट मुगल में लिखा है कि बहादुर शाह जफर जो उस वक्त के इंडिया के बादशाह थे, इस बगावत के अलामती रहनुमा बन गए। वो कोई फौजी लीडर न था, लेकिन उनका नाम हिंदुओं और मुसलमानों के दिलों को जोड़ने का पुल बन गया। गाय के गोश्त और सुअर की चर्बी वाले कारतूस की अफवाहों ने उस आग को भड़काया, लेकिन असल ताकत रिलीजन की वो जज्बाती अपील ही थी जो लोगों को अपने जान कुर्बान करने पर आमादा कर गई। दिल्ली के बाजारों में जहां हिंदू और मुस्लिम ताजर एक दूसरे के साथ कंधा कंधे से मिलाकर तिजारत करते थे, उस बगावत ने एक नया जज्बा जगाया उनमें। कानपुर और लखनऊ के गली कुचों में सिपाहियों ने नारे लगाए और मंत्रों से मंत्र पढ़े गए, मसाजिद से आज़ानें गूंजी और गुरुद्वारों से अरदास मांगे गए। सबका एक ही मकसद था, अंग्रेजों की गुलामी से निजात चाहिए। हाँ, सिर्फ अंग्रेजों की गुलामी से हमें निजात चाहिए। लेकिन उसी मजहबी जज्बे का एक बुरा पहलू भी था। दोस्तों, रिलीजन ने लोगों को एक तो किया था, लेकिन उसने फिरका वाराना तनाव को भी हवा दी थी। उस वक्त हिंदू और मुस्लिम सिपाहियों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी, लेकिन कुछ इलाकों में मुकामी झगड़ों ने इत्तेहाद को भी कमजोर किया। ये भी एक अहम हकीकत है। मिसाल के तौर पर उत्तर प्रदेश के कुछ देहातों में हिंदू मुस्लिम जमीनी तनाजात या मजहबी रसूमात पर इख्तिलाफात ने छोटे मोटे फसादात को भी जन्म दिया। अंग्रेजों की तकसीम करो और राज करो, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी ने उसे बुरे पहलू को और बढ़ावा दिया। उन्होंने हिंदुओं को सरकारी नौकरियों में ज्यादा मौके दिए, जिससे मुसलमानों में महरूमी का एहसास बढ़ा। उसी तरह मगरबी तालीम का निफाज और मिशनरी सरगर्मियों ने हिंदुओं और मुसलमानों दोनों में ये डर पैदा किया कि उनका अकीदा खतरे में है। मिशनरियों ने इस सायद की प्रचार के लिए
اسکول کھولے جہاں ہندو اور مسلم بچوں کو مغربی تعلیم سکھائی جاتی تھی، جسے بہت سے لوگوں نے اپنے ریلیجن کے خلاف سمجھا۔ اس ڈر نے دینی تحریکیں جنم دی، جیسے کہ دیوبند تحریک اور بریلوی مکتبہ فکر، جو نہ صرف مذہبی اصلاحات کے لیے تھیں بلکہ سیاسی بیداری کا باعث بھی بنی۔ دیوبند کے علماء نے اسلامی تعلیمات کو زندہ کیا اور بریلوی مکتبہ فکر نے صوفی روایات کو فروغ دیا، لیکن ان تحریکوں نے کبھی کبھار فرقے وارانہ تعصب کو بھی بڑھاوا دیا، جو بعد میں سیاسی تقسیم کا باعث بنا۔ شاہ ولی اللہ کی تعلیمات نے مسلمانوں میں ایک نئی دینی اور سیاسی بیداری پیدا کی۔ انہوں نے اسلامی اصولوں پر مبنی ایک مضبوط معاشرے کا تصور دیا، جو بعد میں آزادی کے تحریکوں کا حصہ بنا، لیکن ان کی تعلیمات کو کچھ گروہوں نے شدت پسندی کے لیے بھی استعمال کیا، جس نے مسلم معاشرے میں اندرونی تقسیم کو جنم دیا۔ مثال کے طور پر کچھ دیوبندی علماء نے ہندوؤں کے ساتھ اتحاد کے بجائے الگ مسلم شناخت پر زور دیا، جس سے ہندو مسلم تعاون کمزور ہوا۔ ہندوؤں میں راجا رام موہن کی برہمو سماج تحریک نے ستی اور دیگر سماجی براہوں کے خلاف آواز اٹھائی اور ریلیجن کو ایک نئے انداز میں پیش کیا۔ اس تحریک نے مغربی تعلیم کو قبول تو کیا، لیکن ہندو شناخت کو برقرار رکھا گیا، لیکن اس نے روایتی ہندوؤں میں رد عمل بھی پیدا کیا۔ بنارس کے پنڈتوں نے برہمو سماج کو ہندو ریلیجن کے خلاف قرار دیا، جس سے ہندو معاشرے میں اندرونی تناؤ پیدا ہوا۔ یہ دکھاتا ہے کہ ریلیجن ایک طرف اتحاد کی طاقت تھا تو دوسرے طرف تقسیم کا ذریعہ بھی بن رہا تھا۔ 19ویں صدی کا ایک بڑا مسئلہ سماجی اور معاشی استحصال تھا۔ انگریزوں کی زرعی پالیسیوں نے کسان کو غریب بنا دیا تھا۔ انہوں نے زمینی ٹیکس بڑھائے، زرعی پیداوار پر کنٹرول کیا اور کسانوں کو قرضوں کے جال میں پھنسا دیا۔ پنجاب میں نامداری تحریک نے سکھ کسانوں کو انگریزوں کے خلاف متحد کیا، جو اپنے مذہب یا ریلیجن کی شناخت سے جڑے تھے۔ سکھوں نے اپنے گردواروں میں جمع ہو کر انگریزوں کے ظلم کے خلاف نعرے لگائے اور اپنی شناخت کو سیاسی طاقت میں بدلا، لیکن اس تحریک نے ہندو اور مسلم کسانوں کے ساتھ مکمل اتحاد نہ بنایا، کیونکہ ریلیجن کی شناخت نے کبھی کبھار مقامی جھگڑوں کو بھی جنم دیا، جیسے ہم نے پہلے ہی ذکر کیا۔ مثال کے طور پر پنجاب کے کچھ علاقوں میں سکھوں اور ہندوؤں کے درمیان زمین کے تنازعات نے اتحاد کو کمزور کیا۔ بنگال میں ہندو اور مسلم کسانوں نے مل کر انگریزوں کی زرعی ٹیکس پالیسیوں کے خلاف احتجاج کیا۔ 1870 کی دہائی میں نیل کی کاشت کے خلاف بغاوت کی ایک ایسی مثال ہے جہاں کسانوں نے انگریزوں کے ظالمانہ ٹیکسوں کے خلاف آواز اٹھائی۔ مولویوں اور پنڈتوں نے ان تحریکوں میں اہم کردار ادا کیا دوستوں، لیکن کبھی کبھار ان کے درمیان مذہبی یا دھرمی اختلافات نے بھی اتحاد کو نقصان۔ 20ویں صدی کے موڑ پر ریلیجن نے سیاسی رنگوں کو اور گہرا کیا دوستوں۔ ہندو قوم پرستی کا عروج تھا، جہاں راشٹریہ سوم سیوک سنگھ یا RSS اور ہندو مہاسبھا نے ہندوؤں کو ایک قوم کے طور پر جوڑنے کا خواب دیکھا تھا۔ انہوں نے ہندو ریلیجن کو سیاسی طاقت بنانے کی کوشش کی اور رامائن اور گیتا جیسے مذہبی یا دھرمی متون کو قومی شناخت سے جوڑا، لیکن اس ہندو قوم پرستی نے مسلم آبادی میں خوف پیدا کیا، جو اپنی شناخت بچانے کے لیے سیاسی طور پر منظم ہونے لگے۔ آل انڈیا مسلم لیگ کی 1906 میں بنیاد اسی خوف کا نتیجہ تھی دوستوں۔ کیپٹن چندر کی کتاب انڈیاز اسٹرگل فار انڈیپینڈنس میں لکھا ہے کہ یہ وہ وقت تھا جب ریلیجن کی شناخت یا مذہب کی شناخت سیاسی طاقت کا ذریعہ بن گئی تھی، لیکن اس سیاسی طاقت کا برا پہلو یہ تھا کہ اس نے ہندو مسلم تناؤ کو بڑھاوا دیا۔ انگریزوں نے 1909 کی مورلے منٹو ریفارمز کے ذریعے الگ انتخابی نظام شروع کیا، جس نے ہندو اور مسلمانوں کے درمیان سیاسی تقسیم کو اور گہرا کیا۔
उस निज़ाम के तहत हिंदू और मुस्लिम वोटरों के लिए अलग अलग नशस्तें की गई, जिसने मजहबी शनाख्त को सियासी मैदान में और नुमाया किया। लेकिन उससे फिरका वाराना तशद्दुद की बीज भी बो दी गई, क्योंकि हर गिरोह अपनी शनाख्त को मजबूत करने के लिए दूसरों के खिलाफ खड़ा होने लगा। ऐसे ही अल्लामा इकबाल ने अपने खुतबात में एक अलग मुस्लिम वतन का ख्वाब देखा, जो 1940 के लाहौर करारदाद में हकीकत के करीब आया। उन्होंने कहा कि हिंदू और मुस्लिम दो अलग कौमें हैं, जिनकी सकाफत, तारीख और रिलीजन मुख्तलिफ हैं। मोहम्मद अली जनाह ने उस ख्वाब को सियासी हकीकत बनाया और मुस्लिम लीग ने उसे अपना एजेंडा बनाया। लेकिन उस दो कौमी नजरे ने हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान नफरत की एक ऐसी दीवार खड़ी की, जो 1947 की तकसीम के दौरान खून रेजी का बाइस बनी। रामचंद्र गुहा की किताब इंडिया आफ्टर गांधी में लिखा गया है कि ये तकसीम बस जमीन की ना थी, बल्कि दिलों की भी तकसीम थी। लाखों लोग अपने घर बार छोड़कर नए सरहदों की तरफ चल पड़े। पंजाब और बंगाल के देहातों में खानदान बिखर गए, दोस्त जुदा हो गए और पड़ोसी एक दूसरे के दुश्मन बन गए। उस तकसीम के दौरान फिरके वाराना तशद्दुद ने लाखों जाने दी। अमृतसर के बाजारों में जहां कभी हिंदू, मुस्लिम और सिख मिलकर होली, ईद मनाते थे, वही बाजार खून से रंगीन हो गए। रिलीजन जो एक जोड़ने वाली कुव्वत बन सकता था, उस वक्त तशद्दुद और तबाही का जरिया बन गया। महात्मा गांधी ने रिलीजन को एक जोड़ने वाली कुव्वत के तौर पर इस्तेमाल किया। उनका राम राज्य का तस्वर हिंदुओं के लिए एक धर्मी ख्वाब था, लेकिन उन्होंने उसे सेक्युलर अंदाज में पेश किया ताकि हर रिलीजन के लोग उसमें शामिल हो सके। उनके गैर तशद्दुद की पॉलिसी ने मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जैसे मुस्लिम रहनुमाओं को मुतासिर किया, जिन्होंने हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद की बात की। गांधी के जलसों में हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई इकट्ठे होते थे दोस्तों, जहां रामायण की चौपाइयां और कुरान की आयत एक साथ पढ़ी जाती थी। लेकिन गांधी के उस इत्तेहादी नुक्ता नजर को हिंदू और मुस्लिम हितपसंदों ने मुस्तरद कर दिया। हिंदू महासभा ने गांधी को हिंदू रिलीजन का दुश्मन करार दिया कि वो मुस्लिम हुकूक की बात करते थे। मुस्लिम लीग ने उनके सेक्युलर नजरियात को अपनी शनाख्त के लिए खतरा समझा था। उसी रद्द अमल ने फिरके वाराना तनाव को और बढ़ावा दिया, जो 1947 के फसादात का पेशीमा बना। मिसाल के तौर पर कलकत्ता के फसादात जो 1944 में हुए थे, हजारों लोगों को उसमें मारा गया जब हिंदू और मुस्लिम गिरोह एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए। गांधी ने अपने जान पर खेल कर उन फसादात को रोकने की कोशिश की दोस्तों, लेकिन धर्म की शिद्दत पसंदी ने उनकी आवाज को दबा दी। 20वीं सदी का एक और बड़ा मसला समाजी नाइंसाफी था दोस्तों। हिंदू मुआशरे में जात पात का निजाम एक बड़ी रुकावट था। दलितों और निचले जातों को मंदिरों में दाखिल होने से रोका जाता था और उन्हें समाजी धारे से अलग रखा जाता था। गांधी के हरे-दिन तहरीक ने दलितों के हुकूक के लिए मजहबी या धर्मी और इखलाकी दलाइल पेश किए। उन्होंने कहा कि हिंदू रिलीजन सबको बराबर मानता है और जात पात की तकसीम उसके खिलाफ है, लेकिन उस तहरीक को आला जात के हिंदुओं के तरफ से सख्त मज़ामत का सामना करना पड़ा। बनारस और दीगर शहरों में पंडितों ने गांधी को हिंदू रिलीजन का दुश्मन करार दिया गया। उसी तरह मुस्लिम मुआशरे में फिरकेवारियत ने सियासी तहरीकों को पेचीदा कर दिया। शिया सुन्नी इख्तिलाफात ने कभी कभार मुस्लिम लीग की तहरीक को कमजोर किया, क्योंकि कुछ फिरकों ने अपनी अलग शनाख्त बनाने की कोशिश की। पंजाब में अकाली दल की तहरीक ने सिखों की धर्मी शनाख्त को सियासी ताकत में बदला और गुरुद्वारों को अंग्रेजों के कंट्रोल से आजाद कराने के लिए लड़ाई लड़ी गई। लेकिन उस तहरीक ने हिंदू सिख तनाव को बढ़ावा दिया, क्योंकि कुछ हिंदुओं ने उसे अपनी शनाख्त के खिलाफ समझा था। बंगाल में ऐसे ही हिंदू और मुस्लिम किसानों के मुश्तरका तहरीकों ने समाजी इंसाफ के लिए आवाज उठाई, लेकिन धर्मी या मजहबी रहनुमाओं के दरमियान इख्तिलाफात ने कभी कभार उन तहरीकों को नुकसान भी पहुंचाया। आज 2025 में
جب ہم 21ویں صدی میں کھڑے ہیں، ریلیجن اب بھی برصغیر کی سیاست کا اہم حصہ ہے۔ ہندوستان میں بھارتیہ جنتا پارٹی یا BJP کی ہندو قوم پرست اور پاکستان میں دینی جماعتوں کی سیاسی آواز اس بات کی گواہی ہے کہ ریلیجن اب بھی ووٹ کی طاقت ہے، لیکن اس طاقت کا برا پہلو بھی واضح ہے۔ ہندوستان میں ہندو قوم پرستی نے مسلم، سکھ اور عیسائی اقلیتوں میں خوف پیدا کیا ہے۔ مثال کے طور پر ایودھیا میں رام مندر کی تعمیر ایک دھرمی فتح کے طور پر پیش کی گئی، لیکن اس نے مسلم برادری میں غیر یقینی کی کیفیت پیدا کی۔ پاکستان میں دینی جماعتوں کے شدت پسندی نے سیکولر اور لبرل طبقات پر دباؤ بڑھایا ہے۔ تحریک لبیک پاکستان جیسے گروہوں نے مذہب کو سیاسی ہتھیار بنا دیا ہے اس وقت دوستوں پاکستان میں۔ اس سے سیاسی عدم استحکام بڑھا ہے۔ یہ دکھاتا ہے کہ ریلیجن ایک طرف سیاسی طاقت دیتا ہے اور دوسرے طرف نفرت اور تقسیم کا باعث بھی بنتا ہے۔ آج ڈیجیٹل انقلاب نے ریلیجن کو ایک نیا پلیٹ فارم بھی مہیا کر دیا ہے دوستوں۔ سوشل میڈیا دینی جذبات پھیلانے کا ایک نیا ذریعہ بن چکا ہے اس وقت۔ آج ایک ٹویٹ یا فیس بک پوسٹ لاکھوں لوگوں کی جذبات بھڑکا سکتی ہے۔ یہ پلیٹ فارم سیاسی جماعتوں کے لیے ہتھیار بن گئی ہے جو دینی نعروں کو ووٹ میں بدل رہے ہیں، لیکن اس کا برا پہلو یہ ہے کہ سوشل میڈیا غلط معلومات اور دینی نفرت پھیلانے کا ذریعہ بھی بن رہا ہے۔ ہندوستان میں 2020 میں دہلی فسادات اس کی ایک مثال ہے، جہاں واٹس ایپ اور فیس بک پر نفرت انگیز پیغامات نے تشدد کو بڑھا دیا۔ پاکستان میں بھی ایسی ہی صورتحال ہے، جہاں توہین مذہب کے الزامات کو سوشل میڈیا پر پھیلا کر لوگوں کو مشتعل کیا گیا ہے، جس سے تشدد کی واقعات بڑھے ہیں۔ یہ دکھاتی ہے کہ ڈیجیٹل دور میں غلط طریقے سے استعمال کیا جا رہا ہے، جو سماجی ہم آہنگی کے لیے خطرہ ہے۔ مستقبل میں جب مصنوعی ذہانت لوگوں کی جذبات پڑھ کر سیاسی تحریکیں بنائے گی، ریلیجن کا کردار اور پیچیدہ ہو جائے گا۔ AI دینی جذبات کو سمجھ کر ایسی تحریکیں بنا سکتی ہیں جو لوگوں کے دلوں کو براہ راست چھونے گی۔ مثال کے طور پر اگر AI کو ہندو یا مسلم ووٹروں کے ٹارگیٹ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تو یہ دینی جذبات کو بھڑکا کر ووٹ تو حاصل کر سکتی ہے، لیکن یہ ایک خطرناک ہتھیار بھی بن سکتا ہے جو دینی نفرت اور تقسیم کو بڑھا سکتی ہے۔ تصور کرو کہ ایک AI ایسی ویڈیو بناتی ہے جو ہندو یا مسلم جذبات کو بھڑکاتی ہے اور یہ ویڈیو راتوں رات وائرل ہو جاتی ہے۔ اس سے فسادات اور تشدد پھیلنے کا خطرہ بڑھ سکتا ہے۔ آخر میں ریلیجن کی یہ آگ جو 19ویں صدی میں بھڑکی، 20ویں صدی میں طوفان بنی اور 21ویں صدی میں اب بھی جل رہی ہے، کبھی بجھے گی نہیں۔ یہ ایک ایسی طاقت ہے جو لوگوں کو جوڑ سکتی ہے، لیکن اگر غلط ہاتھوں میں پڑی تو تقسیم اور تشدد بھی پیدا کر سکتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہم اس آگ کو کس راہ پر لے جائیں گے، اتحاد کی راہ پہ یا تقسیم کی؟ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ ریلیجن صرف ایک عقیدہ نہیں، یہ ایک ایسی قوت ہے جو تاریخ بدل سکتی ہے، مستقبل ڈھال سکتی ہے اور انسانیت کو نئے امید دے سکتی ہے۔ لیکن اگر اسے غلط طریقے سے استعمال کیا گیا تو تباہی اور تقسیم کا ذریعہ بھی بن سکتی ہے۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔